real fun. بانیان مجلس دے مرحومین واسطے سورہ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ بالعالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین محمد و علی آخرت اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظهور الحجۃ القائم علی الصلاۃ اللهم صل على محمد وعلى محمد واجل فرج آل محمد زبان موتر فرماؤ صلوات اللہ امام زمانہ پاک دی آمد دی خاطر کوشش کرو مل کے بولان صلوات اللهم صل على وعلى نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بلند آواز نال نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام سہنی بلند صلوات پڑھو میں ذکر پا اللہم صل علی ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات یا امیر المؤمنین ادرکنی آل شداد بدم المظلوم یا صاحب الاسر والامر وزمان ادرکنی ولا تہلکنی انا جدات کفات موت زہرا صلوات اللهم بی بی آدھی میں کو فضا بھین سہارا دے بھلو بھی ہائے کر کرو وطن آلے بوں دکھا جمع صاحب شروع رومن آوے ہائے کر چھوڑے سو شیعہ یا سنیے دیوار دنال محمد تھیے او تو بلدہ ہویا دروازہ او تو فوج لگ بھلو یو ہائے کر کرو نو کرا نالو کا سکدہ دیوار دنال محمد تھیے او تو بلدہ ہویا دروازہ او تو فوج لگ گئی مسلمان جدا کلمہ پڑھ دیں او دی تھی کیڑا وین کیتا ہے میں کو فضا بھین سہارا دیں
ते आए वैन रसोल दीद ना खड़ सकदी मेरे पासे ते लग गई है जरा दुआ वैन केड़ा कीता हाय करे सो दुआ वैन केड़ा कीता फिजा भैन घेन वांज प्यो दी कबर उते हाथ न पे के मैं उजड़ी दे उको दसना है तेरे उमतिया ने मेरा कीता पुतार सुभान अल्लाह हाय ते कुछ नहीं लगता आ यकम मुहर्रम दा दिन है भला होवी तुसा हक अदा कर दिता जे फिर अर्ज कर देना दीवार दे नाल मुहम्मद दी धीए मिंबर ते बीबी दे मैं साहब हुण घट पड़े वेंदे ने खौफ दी वजह तो लोग नहीं पढ़दे परचे हो वेंदे ने ये साल च ये एक मजलस होंदी है जिस मजलस से शिया नालो सुन्नी ज्यादा हो इस वास्ते मुहम्मद दी जख्मी धी दी गुरबत शुरू मुसलमान उच्चा बोलें दरवाजे नो आग लाई ने बल्द दरवाजे नो धक्का दितने दीवार दे नाल मुहम्मद धीए वतन आले उतो बल्दा होया दरवाजा उतो फौज लग गई है रुनिये हुसैन दी मां आवाज पयान दिया मैं को फिजा भैन सहारा दे आए वैन रसूल दीद ना खड़ सकदी मेरे पास ते लग गई है जराब शदी बीबी आदि घेन वाज प्यो दी कबार होते हाथ नप के मैं उजड़ी दे आदि उको दसना है तेरे उमतिया ने मेरा कीता पुतार शहीद जवानी माने सोने हाय जो कीती है बाबे दे दरबार चो खाली वली है केड़े अंदाज नाल वली है इजाजत होवे कीवें वली है ते के हालत बन गई है मुसल्ले इबादत बैठी है फिजा मोड़ा हला क्या दिया ओ ज़ईफा हर जुमला हर बंदे वास्ते होंदा ही नहीं ओ ज़ईफा है ता हुसैन दी मां ता मुसल्ले बीबी आ दे फिजा बहन मैं तो देख मैं हुसैन दी मां फिजा दे थोड़े जा वक्त च इतनी तब्दीली वाल सफेद हो गए सारे हाय करे सो भाई वाजिब है कमर झुक गई है वाल सफेद हो गए नी बाबे दे दरबार जो गई है केड़ी हालत बन गई है बीबी आ दे ना आप रो ना मैं रोआ रंग बदल गए दरबारां दे हालात थे तब्दीले जेड़ा रंग दरबार च वेखियां मैं को पै गई होर दलील जड़े मातमी बैठे सर चवाए नहीं बचदी चादर मेरी ज़ैनब दी मरहबा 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 कोई देर लगी है नहीं बचदी चादर मेरी ज़ैनब दी ना पुछ फिजा तफसीले हालत इस वास्ते बन गई है जेड़ी टोर नहीं सकदी विच वेड़े दे किवें टोर सी ना नामी भलो भी हाय कर करो मियां साहब दा तां हुक्म है पूरा एक घंटा मजलिस पास लेकिन मसाहब ओ शुरू कर दिता है हर अख वस पई है एको धी आई मोहम्मद दी
ते दुनिया तुरों दी टुरिए रोवन लावे हाय कर छोड़े सो हिको धी आई बाबा मोहम्मद दी ते दुनिया तुरों दी टुरिए जमाना आदे चार धियां मोहम्मद दियां मैं आदे चार ही होवे ना इंजे टोरे आ जमे हुसैन दी मां एक हाथ पासे तरक के टुर गई आई रोवे आ क्या बाबा कबर जो बाहर आवे एक धी सजे हाथ ना भलो भी हाय कर करो वाला दी सजे हाथ नाल और मिंबर हुसैन देखना ए रोवना या रोवावना नक जाकर दा कमाल है न तो सशिया सुनी दे मेहनत नतीजे ए चंद वादन करीम अल्लाह दे कहन दे नाल तुहाडे मुर्शिद हुसैन दे नाल सारा घर लुटा छोड़िया अपना कुछ नस बचाया करीम अल्लाह केड़ा सोना उधार लहाए जेड़े नहीं गए मौलो लै वंजे जेड़े मजलूम दे चेलम दे दवार बैठन गवाही देसो 7 करोड़ तादाद है चाचा मजलूम दे चेलम 7 करोड़ ए थोड़ी जी तादाद नहीं है वादन करीम अल्लाह दे ए हाज दे दौरान तादाद होंदी है भाई मादी हुसैन 30, 35 या 40 रख बावली रजा शाह जी सारी हुकूमत परेशान हो वेंदी है इंतजामात मुकम्मल नहीं होंदे मिंबर दी कसम ए वादन करीम अल्लाह दे भावे 7 करोड़ तादाद आई 80 मील च दस्तरखान हई अकबर दे बाबे 80 मील जड़े बैठे हो मजलूम दे चेलम दे दवार वो तो गवाही दसो 80 मील दस्तरखान है अकबर दे बाप ते कोई जवार शिकायत नहीं कर सकता पानी नहीं मिलिया बाबा जी पानी नहीं मिलिया खाना नहीं मिलिया रहायश नहीं मिली ए वादे करीम अल्लाह दे आ एक वादा सामने बिस्मिल्लाह करा बुजुर्ग पे फरमाते हैं इराकी हाथ बन के मिन्नता करें दे वदे होंदे ने खाने पेश करें दे वदे होंदे ने आ एक वादा सामने पूरा होंदा नजर पैंदा सामने बच्चियां नूं इन्हां दी खेडण दी रुटीना बुढ़े नूं रोंदा वेख के जवानां नूं रोंदा वेख सामने पूरा होंदा नजर पैंदा रवायात जो साबित कर देना मेरा हुसैन इन्हें तेरा घर मिटावण दी कोशिश कीती है मैं अल्लाह वादा पिया करे ना इस कायनात च दो ही घर होसन या मैं अल्लाह दा घर रोवण ना आवे तो गवाही तो दे सकदे हो या मैं अल्लाह दा घर या तो हुसैन दा घर इन्हें तेरा नाम मिटावण की कोशिश की है मैं अल्लाह वादा पे करे ना इस कायनात की मैं अल्लाह दे बाद सब तो ज्यादा जिक्र ही हुसैन गवाही दसो भाई नियाज हुसैन गवाही दसो वादे पूरे हो जो कोई ना इन्हें तेरा पानी बंद किया है मैं अल्लाह वादा पे करे ना न मैं अल्लाह दे ना दी सबीलो सी न कह नबी दे ना दी सबीलो सी सबीलो सी तो फकत सबील हुसैन सामने बच्चा रोंदा वेख के ना आखिरी वादा याद पैंदा इन्ना तेरी लाश ते तेरिया सकियां बहनां रोवण मेरा हुसैन मैं अल्लाह वादा पिया करे ना इयो जई कौम पैदा करे सम बच्चे तेरिया बच्चे नूं रोसन जवान तेरिया जवानां नूं रोसन ते बुढ़े तेरिया बुढ़े नूं रोसन बंदे आपणा रो के चुप कर वैसे ते तेरे अकबर नूं इंज रोसन जिवें अली अकबर हुण ज़ीन तों लांदा पिया गवाही दसो वादे पूरे हो या कोई ना उस मिंबर दे सामने आई खड़ी है जिस मिंबर ते कदी बाबा मुहम्मद बन समझे बड़िया ताजीमा हुसैन शिया सुन्नी कुतब की गल कर रहा समझे बड़िया ताजीमा ते इज्जता हुसैन माफ करे सो काफी देर खड़ी रही है ते काफी देर दे बाद आदे जहरा क्यों आई है बीबी आदि हक घिनण आई आदे नबी की विरासत औलाद का हक नहीं आता कुरबान वजह मेरी सैन कुरान दी आयत पढ़निया शुरू की फलां नबी दा फलां पुत्र वारे फलां नबी दा फलां आदे कोई गवाह ही नहीं तो पेश कर मेरिया मावा भैन धीया माँ जेडी भी गरीब हो वजे पुत्रा की कसम नहीं चाहिए जद आख्या से ना कोई गवाह ही नहीं तो पेश कर एक हाथ हसन दे सर तरह एक हाथ हुसैन दे सर आदे बच्चिया की गवाही कबूल नहीं हूँ भाई माफ करे सो औखे लफ्ज ना लुका सकता जद आख्या से ना बच्चे की गवाही कबूल नहीं बुरके दे अंदरों कम दे हथा दे नाल मुहम्मद दी धी बाबे दी लिखी हुई तहरीर पेश ए मुहम्मद दी धी बाबा जी वेदी पई है ते मुसलमाना तहरीर दे पुरजे पुरजे कर छोड़े रोवन आवे हाय कर छोड़े से रुन्नी मुहम्मद दी धी त्या दिए मेरे प्यो दा मेंबर संभाल गे दई कानून उंदे बदला नहीं हक दे ना दे मेरे प्यो दा लिखिया उंदे मिंबर उते झुटला नहीं जड़े मातमी बैठो सर जवाया दिए कत
قتل حسین تے قید زینب تے میرے سامنے موراں لا نہیں میرے پتر موئے میں سہ ویسا میری دھی پردیس جڑے ماتھی میں بیٹھے ہو سر چوائے دا محرم تائی روندا رہا سے فقط ویکھے میرے پاسے جڑے ممبر تے بیٹھا ہاں اس بھی کوئی گل کیتی ہے یا کوئی نہ سا قبر چ وی رونا ہے جنت چ وی رونا ہس ہس کے آدھا بیٹھا نہ گزریاں یاد دیوا زہرا او وقت ہاں لنگ گیا تیرے پیو کو مرض ہدیا مرحبا مرحبا جوانیاں مانے او ماتم کر کے رونا لا تیرے پیو کو مرض ہدیا اندہا بابے دے دربار جو خالی ولی ہے جی میں ولی ہے تو سا بہتر جان دیو 75 دن یا 95 دن زندہ رہی 75 دن یا 95 دن زندہ رہی سن دے رہن دیو ہاتھ پاس سے تو نہیں چاہ سکتا ایک کہیں کہیں ویلے وین دے بالکل قریب کہیں کہیں ویلے آوے آب بابے دے روزے تو روے آ رسول فرماوے نا زہرا کھڑن درمانی حق نہیں ملے اتاروں نہیں ہیں یہ آج دی مجلس محرم دی ابتدا ہے زاکر نو اتنی زیادہ محنت کرن دی ضرورت ہی نہیں گھروں آیا تا رون ہے نا شریف دیاں اتھے لے ویندن جی تو نبدی نہ ہوئے قریبیاں دیاں خوشیاں غمیاں تے بھی دیاں بیڑا نو نال نہیں لے ویندن گھروں آیا تا رون ہے نا آوے ہیں نا باپے درو تے رو ویا تے رسول فرماوے نا زہرا کھڑن درمانے حق نے بھی ملے اتاروں نہیں ہیں حسنین دی گوائی قبول نہیں ہوئی تاروں نہیں رو ویا تے آکھا بابا نہ حق دا ارمان نہ خالی ولن دا ارمان واجب بے سارے شیعہ سنی آئے ضرور کرے سو اس آئے دا پتہ تو انہیں قبر جلکس نہ حق دا ارمان نہ خالی ولن دا ارمان بابا روین دی ایا گالے چٹا ڈیا تے 1600 صحابی دا مجمع آپ کرسیاں تے بیٹھے رہن میں پیرہ تے کھڑے بابا سارے دکھ بھول دی ایا گال نہیں ہر 5 منٹ دے بعد ایک کرسی تو سر چیندہ ہی پاس نال بیٹھے ہیں وزیرانو آدھا زہرانو آکو واپس والوائیں تو مسئلے تو بھول گئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ بھائی واہ یارہ امامہ دی ماں کو جا مسئلے تو بھولن کو جا بسم اللہ جوانیاں مانے میرا بھائی پیادہ حاک نہ دیندے لمبی تاریخ چاہ دیندے چوکھا جیوڑا ہاں محمد زخمی دی اس روشنی دے دور جو بھی سن دے پہو زمانہ آدھا پہ نعوذ باللہ محمد دی غلطی تھی آئی سن دے پہو نا اصلی چیرے لوگ دے سامنے آندے پہن زہرا مسلط بسم اللہ کرنا بزرگ پہ فرمین دے اے اپنے آپ نو مسلمان سڑوین دے آئے 75 دن انتظار ختم یا 95 دن زندہ رہیے بستر بیماری تے محمد دی دیئے چھوٹا سنے دو اشہدہ دیاں زخمی ماں نوے کہ حسین وی روندہ بیٹھے حسن وی روندہ بیٹھے یا ان چاکا تیرا مسموم امام وی روندہ بیٹھے تیرا غریب امام وی روندہ بیٹھے پتر نو روندہ وی کہ برداشت نہیں کر سکی کدھا برداشت ختم ہوئی ہے اس ویلے جدہ کربلا دہ غریب کہیں ویلے حسن بھرادر وے دہ کہیں ویلے زخمی مادر وے کیا دہ ویرون اللہ دے نات رسا مسلمان ساڑی ماں نو مرین دے کیوں ہوئے سبحان اللہ ہوندہ تا لفظ نا ساڑی ماں دہ کہڑا کسو الحمدللہ آئے کرے سو جی وینڈ شروع کریے مسلمان ساڑی ماں نو مرین دے کیوں پتنن روندہ وے کے برداشت نہیں کر سکی آدھیے نانے دی قبر تے ونجو دعا منگو اکو ساڑی ماں بیمار دو میں شہزادے نانے دی قبر تے آئے کھڑے اے حسن دعا کھڑا منگ دے نانا دعا منگنا یا ساڑی ماں بیمار ہے خصوصاً ماتمی تا سین دی دعا دسر ہو وین دے قریب آگیا نیاز حسین ہائے کرے سو یکم حرم ہے حسن دعا کھڑا منگ دے نانا دعا منگنا یا ساڑی ماں بیمار ہے تے ایک گل نانے نال کربلا دے غریب کیتی ہے جد محرم منائی بیٹھے ہو آدھے حسن ویر توں امیر ہیں اجازت ہووے نانے نو میڈ ساوا اجازت مل لیے
हुसैन कबर नू हां नाला क्या देना ना सिरों बीमार नहीं साड़ी मां जख्मी है आदा नाना कबर चू बहरा तेरे उमतिया साड़ी मां नू वड्डा अल्लाह अकबर कोई देर लगी है भला होवी आदा नाना कबर चू बहरा तेरा कलमा पढ़ा ना लिया मुसलमाना साड़ी मां नू वड्डा मारिया है ये तो आखरी वेले मुहम्मद दीदा इजाजत होवे वतन आले उतरे या चार वसीता सुना छोरा इंसाफ नाल दसे वसीता इंजे होंदियां बाबा जी जिवें मुहम्मद दी जख्मी दी करींदी पई है हाय कर छोड़े पहली वसीयत बीबी आदि या अली मेरा जनाजा आधरात को चावे मेरे जनाजे जो ओ ना आवे ना जना मेरा मोसल शहीद कीता है बीबी आदि या अली मेरी कबर ते कुरान दी तिलावत करे बीबी आदि या अली मेरी कबर दा निशान मिटा छोड़े इस वास्ते पहला मजलूम तेरे मुर्शिद अली नू सड़ेंदे कबर दा निशान निस बनाया कबर दा निशान मिटेंदा बैठा है वतन नालो ए ओ मजलूम जेड़ा दफनेंदा नहीं बैठा लुकेंदा बैठा है आज भी जदा ईरान तो हाजी साहबान वेंदे ओ जवानियां मारे डर डर के कदम रखदे वदे होंदे रोंदे वदे होंदे ते आदे वदे रब जाने किथे सुती पई है मुहम्मद अज रकम अल्लाह भला होवी हाय ते कुछ नो लगदा बिस्मिल्लाह नाल अल मोमिन गवाह बन वंजे बीबी आदे या अली मेरे बाद कलाबिया खानदान शादी करे अल्लाह एक पुत्र देसी नाम है अब्बास रखी वे फिजा भैन याद रखे मेरे हुसैन उतरह बहु लगदी पहले शरबत पिलावे वत मेरी मौत दसे वसीता मुकम्मल होइयां माफ करे सो औखे लफ्ज़न पर मुश्किल तरीन दुआ झोल च रख पवे वसीता मुकम्मल होइया दोवें शहजादे दुआ कर मंगदे आवाज आई इन्ना लिल्लाह एवा इन्ना इलैहि राजिऊन कब्र मुहम्मद चू आवाज आई घर वाल वंजो मां मर गई ने दोवें शहजादे दौड़दे आंदे चोटियां हवा चुड़दी आंदियां पहला कदम करबला दे गरीब हवेली दे अंदर रखे फिजा अग्गा वध के आदि आज शरबत पिलावा करबला दे गरीब आदम मैं तो देख मैं करबला दे गरीब ओ जना दिया मावा मार वंजे वाह भाई वाह या जहरा आ मेरा मौला इना बुढ़िया नु रोंद वेख इना बच्चिया मां प्यो नसीबो इना दिया खेडन दिया रुते नौकरा नौकरा इंतजार खत्म अधरा दवेले मुहम्मद दी जख्मी धी दा जनाजा वसीयत दे मुताबिक चवीजन लगे किबला हाफिज़ हुसैन अली अलीपुर वाले अल्लाह दरजात बुलंद फरमावे इत्थे सामने बह के उन्हां दे कोल अशरे मुहर्रम इत्थे सोणे उन्हां दे जुमले इन्हां जुमलां दा सवाब उन्हां दे रूहां नूं पहुंचे आखरी वेले वसीयत दे मुताबिक अधरात दे वेले मुहम्मद दी जख्मी धी दा जनाजा चवीजन लगे सारे सज्जन आए खड़े करबला द गरीब वखरा रोंदा खड़ा अली आदन हुसैन हाथ मलेंदा रहवेस मां द आखरी मुंह देख के हुसैन आद बाबा मेरी मां फखर मरियम है बाबा मैं फखर ईसा हां मां बोले सीता आसा ऊए ना आंदा किबला हाफिज़ साहब पढ़दे रहंदे उस वेले बाद कफन दे खुल गए ते आवाज पई आंदी है तेरे नाद मैं न मना वा द कौन मने सी ओ मेरा करबला द गरीब बछड़ा
पर हुसैन याद रखे भी मां दा उधार हाय करे सो बिस्मिल्लाह करा शरीफ शरीफां दा उधार लहेंदरानर अलामा हुसैन बखजारा दलफजर आधरा दे वेले मोहम्मद दी दा जनाजा चवी जाए वतन आलो जदा 17वें कदम ते जनाजा गिए अली आदर फिजा जनाजे दे तल रोवाल अली बच्ची कौन फिजा दिए या अली तेरी धी ज़ैनब वाह भाई वाह हूं शर्म करके न रोवे मैं मिंबर पे छोड़े ना पर चावनी हो भी तेरी धी ज़ैनब रोंदी वदीए अली आदन वत हुक्म पे देना हूं रख छोड़ो जनाजा फिजा दिए या अली तेरे जिया बाबा नाले जहरा दा जनाजा हसन ते हुसैन जे फिरा नाले तुसी आदे मेरी गैरत बर्दाश्त नहीं करींदी मैं आदा या अली वाले होया जदा शाम दा बाजारा आदे आएन पत्थर मारो इंज नहीं पढ़ा जहरा दी शहादत होवे यकम मुहर्रम ते तोते सिर ते मातम न करे ए अली दियां धीयां दी सुन्नत बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह उवेले होवे जद शाम दा बाजारा आदे आन पत्थर मारो बागी दियां बहना आ गईयां इजाजत होवे बजुर्ग एक सत्ता राखी है बजुर्ग पे फरमाने मां ते धी दा अपना मुकद्दर मां भी दरबार गई है ते धी भी दरबार गई है हुण मातमे दी इजाजत होवे मां ते धी दी बाबा जी गुरबत दवैण सुना छोड़ा हो सके एक हाथ नाल सिर ते मातम दा पुरसा कर लवे मैं मिंबर छुड़ेंदा पिया रोंदे क्यों आ ए सलाम दे दो दरबार विच दो बीबियां खड़ियां रहीया केड़िया एक थी वो नबी दी दूजी थी अली दी माता हन दोवे मावा दिया रोंदे क्यों एक त्रे घनटे या हुसैन मजले से अमीर बिस्मिल्लाह मजलिस च अमीर बन के ना बैठे करो सजे खबे वेखो पिछले साल कई आजादार बैठे इस साल कोई नहीं कई अगले साल हुसैन हो सकते जिंदगी दी आखिरी मजलिस होए हुण पुछो मैं तो मां दा उधार चाचा किवें लहाया इजाजत होवे नसा छोड़ा शामे गरीबा तलवारें तलवारा दे जख्म नेजियां च नेजियां दे जख्म वतन आलो नूर दिया अमारियां लतियां पहले आवाज आई है मैं मुहम्मद मैं हसन मैं जहराया जद आवाज आई है मैं जहरा मुहम्मद दिया दे बाबा हुसैन आग हुण मां दा उधार लहावे मैं को मिंबर दी कसम करबला दे गरीब दी लाश चार चक्कर वट बदलिए ते आवाज पई आंदी है तैं कफन विचों मैं को सजिया अम्मा बे कफन सड़े दर मातम आवाज जै गल को चुमदे ओ नय रजदी सिर ते मातम दा फुरसा सैयदा मिन्नत पे करे ना शीए या सुनिए सर ते मातम दा पुरसा कर लवे आवाज पई आंदी है तै कफन विचों मैं कु सजिया अम्मा बे कफन सडे दई आवाज जै गल को चुम दे ओ नय रजदी ओ गल तो पत्थर ते घर तई रोवण ने करबला दे खरी ते कप्पे गल च आवाज पई आंदी है तू मालिक कोलो दरियावां दी मैं तसा या जहरा